बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं मुज़म्मिल खुर्शीद और आप देख रहे हैं मुज़म्मिल खुर्शीद टीवी। नाजरीन, आज की इस वीडियो में मैं आपसे चंद खेल आपकी जो है वो आपसे शेयर कर रहा हूं, जो कि आप अपनी तदरीस को बहुत मौसर, आसान और दिलचस्प बनाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बुनियादी तौर पर वो खेल हैं जो कि अमरीका के मुख्तलिफ़ तालीमी अदारों में उन बच्चों को अंग्रेज़ी सिखाने के लिए इस्तेमाल होते हैं जिनकी मादरी ज़ुबान कोई और होती है। तो उनको आप थोड़े बहुत रद्द-बदल के साथ कोई भी ज़ुबान सिखाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे वो उर्दू हो, अरबी हो, अंग्रेज़ी हो। अपने सब्जेक्ट के लिहाज से आप इसमें तब्दीलियाँ कर सकते हैं। सबसे पहला जो गेम आप अपनी क्लास में करवा सकते हैं वो है गुड मॉर्निंग बॉल्स। एलिमेंट्री सतह का ये खेल है और मकसद इसका ये है कि बच्चों को मुकालमे जो है वो अज़बर करवाना और जो पढ़ाया हुआ सबक है वो उनका पुख्ता करना। इसके लिए करना आपने ये है कि 3 मुख्तलिफ़ रंग के गेंद जो है वो ले लेने हैं। बहुत हल्के और सस्ते गेंद आप इसमें ले सकते हैं। एक सुर्ख रंग का हो जाए, एक सब्ज़ रंग का और एक नीले रंग का। और उन तीनों जो गेंद हैं इनको आपने किसी न किसी जुमले के साथ मुंसलिक करना है। मिसाल के तौर पर आप सुर्ख गेंद के लिए रख सकते हैं गुड मॉर्निंग, सब्ज़ गेंद के लिए हाउ आर यू, और नीली गेंद के लिए आप कह सकते हैं फाइन, थैंक यू एंड यू। एक मुकालमा हो जाएगा। जो बच्चे आपस में सुबह मिलते हैं तो एक दूसरे से यकीनन ग्रीटिंग्स, जो मॉर्निंग ग्रीटिंग्स हैं वो करते हैं। अब उसमें करना यह है कि उस्ताद बच्चों की तरफ गेंद जो है वो फेंकेगा। जिस बच्चे के पास जिस रंग का गेंद आएगा वो उस रंग से मुंसलिक जुमला जो है वो अदा करेगा। अब इसमें थोड़ी बहुत तब्दीली करके इसमें के साथ मज़ीद पेचीदा जुमले आप अटैच करके सेकेंडरी लेवल के लिए भी ये खेल जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। फ़र्क सिर्फ यह है कि आप सादा जुमलों की बजाय थोड़े पेचीदा जो जुमले हैं वो रख सकते हैं। दूसरा जो खेल है वो है गौर से सुनो। ये किसी भी सतह के लिए खेल जो है वो इस्तेमाल हो सकता है, प्राइमरी हो, एलिमेंट्री हो, सेकेंडरी हो। और इसका मकसद ये है कि बच्चों में सबक को गौर से सुनने की सलाहियत पैदा करना। अब इसमें आपने ये करना है कि उस्ताद ये करेगा कि एक बच्चों के साथ कहेगा कि आपने गौर से मेरी बात सुननी। जब बच्चे मुतवज्जो हो जाएंगे तो वो उसी किताब में से 5 जो अल्फाज हैं वो बच्चों के सामने दोहराएगा और बच्चों को कहेगा कि आप इसी तरतीब के साथ, जिस तरतीब से मैंने अल्फाज जो है वो बोले हैं, आप उसी तरतीब के साथ इन अल्फाज को दोहराएं। बच्चे उसको दोहरा लेंगे। जो बच्चों की मश्क पुख्ता होती जाएगी, उस्ताद अल्फाज जो है वो बढ़ाता जाए, 10, 12, 15, 18, 20 अल्फाज करता जाए। इसको भी आप मज़ीद अपने लिहाज से कोई भी इसमें तब्दीली करके इस खेल को मज़ीद दिलचस्प जो है वो बना सकते हैं। बच्चों की टीमें भी बना सकते हैं, किसी भी तरीके से आप इसको कर सकते हैं। उसके अलावा तीसरा खेल जो आप अपनी जमात में करवा सकते हैं वो है जंगल में फंस गए। ये सेकेंडरी सतह की जो बच्चे होते हैं उनके लिए ये खेल मुनासिब रहता है। मकसद इसका ये है कि बच्चों में बोलने और जो लिखने की सलाहियत है, महारत है, वो पैदा करना और उनमें मुश्किलात का मुकाबला करके उनसे मुश्किलात से निकलने का जज्बा पैदा करना। अब इसके लिए करना आपने ये है कि बच्चों को कहना है कि फ़र्ज़ करें आप एक जंगल में भटक गए हैं, फंस गए हैं और वहाँ से आपने निकलना है। उस्ताद तख्ता से आप पर एक चीज़ों की फ़हरिस्त 15-20 चीज़ों की लिख देगा कि आपका पास ये चीज़ें हैं, रस्सा है, माचिस है, चाकू है, खैमा है और इस तरह की कुछ चीज़ें जो ज़रूरत की वो लिख देगा। और बच्चों को कहेगा कि आपने एक कहानी बनानी है कि आप किस तरह इन चीज़ों का इस्तेमाल करके जंगल से बाहर। अब इसके लिए एक जो पीरियड है वो भी काफ़ी होता है, जो आपका रेगुलर पीरियड है। लेकिन अगर उस्ताद मुनासिब समझे तो बच्चों को ये घर के काम के लिए बतौर होम वर्क भी ये चीज़ दे सकता है कि आप घर से ये कहानी जो है वो लिख कर लाएंगे। बस जब इस तरह के बच्चे करेंगे तो उनको अपने ख़यालात का इजहार वो अब जब लिख के लाएंगे तो करने का मौका मिलेगा और उनके में बोलने की भी सलाहियत पैदा होगी और लिखने की सलाहियत जो है वो भी पैदा होगी। इसके अलावा जो खेल आप करवा सकते हैं वो है प्रेपोजिशन गेम। ये किसी भी सतह के लिए हो सकता है। मकसद इसका ये है कि बच्चों को जो हरूफ जार हैं, प्रेपोजिशंस हैं, उनकी पहचान करवाना। अब इसके लिए कि ये करना है कि उस्ताद सबक पढ़ता जाएगा और उसमें से जो प्रेपोजिशंस हैं वो छोड़ देगा।
بچے جو ہے وہ پینسل کے ساتھ ڈیسک بجا کر یا کسی بھی طریقے سے استاد کو جو ہے وہ متوجہ کریں گے، روکیں گے اور بتائیں گے کہ آپ نے کون سی پریپوزیشن جو ہے وہ اس فقرے میں چھوڑی ہے۔ جو بچہ سب سے پہلے بتائے گا اس کو ایک پوائنٹ مل جائے گا۔ یا اس میں آپ یہ بھی کر سکتے ہیں، اگر بچے زیادہ چھوٹے ہیں تو آپ خود رک کر ان سے یہ پوچھ سکتے ہیں کہ بتائیں جی کہ یہاں پر کون سی پریپوزیشن جو ہے وہ آئے گی۔ تو اس طرح سے بھی اس بچوں کی ٹیمیں بنا کر بھی آپ اس طرح سے اس کھیل کو جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگلا جو ہے وہ ہے مہینوں کے نام کے حوالے سے کھیل، کہ اس طرح سے ان کو یہ کسی بھی ایلیمنٹری سطح جو ہے اس کے لیے یہ کھیل ہوتے ہیں، ایلیمنٹری سطح تک کے جو بچے ہوتے ہیں ان کے لیے، اور مقصد اس کا یہ ہوتا ہے کہ بچوں کو اس طریقے سے مہینوں کے نام تیار کروانا کہ وہ کبھی نہ بھولیں۔ یاد رکھیں کہ بچے عام طور پر ان چیزوں کو یاد رکھنے میں انہیں آسانی ہوتی ہے جن کو کسی چیز کے ساتھ منسلک کر دیا جائے۔ تو اس مقصد کے لیے استاد یہ کرے گا کہ بچوں سے کچھ تصویریں بنوائیں، یا اگر کوئی تصویریں موجودہ کتاب میں، یا اگر کچھ بھی اویلیبل نہیں ہے تو تختہ سیاہ تو موجود ہے، آپ ایک طرف مہینوں کے نام لکھیں، اس کے سامنے ہر مہینے کے ساتھ کسی نہ کسی چیز کو منسلک کر دیں۔ جیسے جنوری ہے جگ، جنوری جگ، فیبروری ہے تو فیبروری کے ساتھ آپ اس طرح کوئی بھی لفظ جو ہے وہ جوڑ سکتے ہیں۔ اس طرح مارچ کے ساتھ بھی، اپریل کے ساتھ، ہر ایک کے ساتھ آپ ایک ایک لفظ جو ہے وہ جوڑتے جائیں، اور بچے اس لفظ کے ساتھ اس مہینے کا نام جو ہے وہ بھی یاد کر لیں گے۔ اس کے علاوہ سیکنڈری لیول کے لیے ایک اور کھیل جو بہت زبردست جو ہے بچوں میں کے لیے مفید جو ہے وہ ثابت ہو سکتا ہے، وہ ہے ایک لفظ بڑھاؤ۔ اس میں استاد نے کرنا ہے کہ ایک سادہ سا فقرہ لکھے گا، مثلا اسلم گوز ٹو اسکول، اور بچوں کو کہے گا کہ آپ اس میں ایک لفظ اور بڑھائیں کہ یہ جملہ اپنی جگہ پر موجود رہے، جملے کی ساخت خراب نہ ہو۔ تو ایک لفظ آپ جو ہے، کیونکہ اس کھیل کا مقصد ہے بچوں کو جملے کی ساخت سکھانا۔ مثلا بچے کہتے ہیں جی کہ ڈیلی کا لفظ آگے لکھ دیں گے، اسلم گوز ٹو اسکول ڈیلی۔ اب آپ اس کو بتا دیں کہ یہ ڈیلی گرامر کے لحاظ سے کیا ہے، اس کا کیا مطلب ہے، پہلا جو فقرہ تھا اس کا کیا مطلب تھا، اب اس ڈیلی کے اضافے سے کیا نئی چیز ہمیں پتہ چلی۔ آپ مزید اس کو جاری رکھ سکتے ہیں، ایک اور لفظ بھی بچے اس میں ایڈ کر سکتے ہیں کہ اسلم گوز ٹو اسکول بائی بس یا بائی فٹ، کوئی بھی وہاں لگا سکتے ہیں۔ تو اس طریقے سے بچوں کی گرامر اور جو جملے کی ساخت ہے اس کی مشق بچوں کی پختہ ہو جائے گی۔ آخری کھیل جو آپ سے میں آج شیئر کر رہا ہوں وہ ہے مصنوعی میلے کا انعقاد۔ اس میں یہ کیا جاتا ہے کہ کلاس میں ایک مصنوعی فرضی میلے کا انعقاد کیا جاتا ہے، جس میں کچھ بچے چیزیں بیچنے والے ہوتے ہیں اور کچھ خریدنے والے ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر ایک بچہ سبزی فروش بنا ہوا ہے، دوسرا گاہک بن کے جائے گا اور اس ایک سبزی بیچے گا، دوسرا اس سے خریدے گا، ان کے درمیان مکالمہ ہوگا۔ تو اس طرح سے اس کھیل کا جو مقصد ہے وہ ہمیں حاصل ہو جائے گا کہ بچوں میں جو روزمرہ کے مکالمے ہیں وہ بچوں کو ازبر جو ہے وہ ہو جائیں۔ تو اس سے بچوں کی زبان دانی کی جو صلاحیت ہے وہ نکھر کر سامنے آئے گی۔ یہ چند ایسے کھیل تھے جن کو آپ اپنی کلاس میں بروئے کار لا کر جو زبان کی تدریس ہے وہ بہت مؤثر جو ہے وہ بنا سکتے ہیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ ان جو ہے وہ سرگرمیوں سے آپ کی تدریس مزید مؤثر ہوگی اور آپ ایک اچھے استاد کے طور پر سامنے آئیں گے۔ اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے شیئر کیجیے گا، کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیجیے۔ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ اگلی دفعہ کسی نئے ٹاپک پر ویڈیو کے ساتھ آپ کے خدمت میں حاضر ہوں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔